अस्सलाम वालेकुम। आजकल आइन में तरमीम के लिए एक बिल प्रेजेंट किया गया है नेशनल असम्बली में मौजूदा हुकूमत की तरफ से, जिस पर चंद सवालात उठते हैं, डिस्कशंस चल रही हैं। इसलिए एक वकील होने के नाते चंद क्लैरिफिकेशंस और एक रिव्यू देना ज़रूरी था कि इस अमेंडमेंट में है क्या, क्या ये अच्छा है, क्या ये बुरा है। सबसे पहले तो ये कि आइन में जो तरमीम होती है वो आइन के मुताबिक ही होती है। आइन में एक चैप्टर है पूरा अमेंडमेंट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन के लिहाज से, जो आर्टिकल 238 और 239 पर मुश्तमिल है। इसका प्रोसीजर ये होता है कि ये सेनेट में भी इनिशिएट हो सकता है और नेशनल असम्बली में भी इनिशिएट हो सकता है। जब ये नेशनल असम्बली में इनिशिएट होता है तो 2/3 मेजॉरिटी से इसका पास होना ज़रूरी होता है। उसके बाद ये सेनेट जाता है, वहाँ पे भी 2/3 मेजॉरिटी से इसका पास होना ज़रूरी होता है, जिसके बाद प्रेसिडेंट का एसेंट इस पर ज़रूरी होता है। जो ये तीन मरहले होते हैं ये एक साथ मिल के पार्लियामेंट फॉर्मुलेट करते हैं। अभी इसमें जो प्रोसीजर जिस पर ये एक बहस मुबाहिसा हो रहा है कि इसमें मसाइल हैं, मसाइल इसमें प्रोसीजरल हैं। जो नेशनल असम्बली का रूल्स ऑफ प्रोसीजर एंड कंडक्ट ऑफ बिजनेस है 2007 का, उसमें ये पूरा प्रोसीजर प्रोवाइड किया गया है कि ये पहले एक बिल पास होता है, नॉर्मल बिल की तरह ही एक अमेंडमेंट प्रपोज होती है। वो बिल जो है वो पास होता है, उसमें डिफरेंट कमिटीज़ होती हैं। स्टैंडिंग कमेटी को पहले भेजा जाता है, सर्कुलेट किया जाता है पूरे मेंबरान में, उसको देखा जाता है कि इस्लाम के ख़िलाफ़ नहीं है, कोई प्रिंसिपल्स पे उस पर डिबेट होती है। फिर उस पर एक डिटेल में बहस होती है, डिबेट होती है कि आया कौन सा क्लॉज ठीक है, कौन सा नहीं होना चाहिए, क्योंकि 2/3 मेजॉरिटी एक गवर्नमेंट के लिए एक साथ इकट्ठा करना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। अभी आते हैं एक अमेंडमेंट की तरफ से कि इसमें अमेंडमेंट क्या की गई है। इसमें सबसे बड़ी अमेंडमेंट जो आई गई है वो जुडिशियल जो कॉम्पोजिशन है या जुडिशियल जो इश्यूज़ हैं उनको रेक्टिफाई करने की कोशिश की गई, उनको ठीक करने की कोशिश की गई है। वकील होने के नाते हम रोज़ देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट में सिर्फ आईनी केसेस ही चल रहे होते हैं, सियासतदानों के केसेस ही चल रहे होते हैं, और जो आम लोग हैं, आम आवाम हैं, उनके केसेस 25-30 साल से पेंडिंग ही रहते हैं, वो केसेस पे फैसले नहीं आते। तो अगर उस बात को मद्देनज़र रखते हुए देखें तो एक फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोड बनाया जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट के पास 3 किस्म की पावर्स थी। एक थी एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन, जिसमें वो एडवाइस देते सदर मुमलिकत को, एक डिफरेंट नुक्ता नज़र आइनी होता था, उस पर प्रेसिडेंट एडवाइस लेते थे उनसे। एक होती थी कॉन्स्टिट्यूशनल जुरिस्डिक्शन, जो ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन होती है। उसमें यह होता था कि दो हुकूमतों के बीच अगर कोई मसला आता था तो उस मसले को हल करने के लिए या कोई और नुक्ता आइन या कोई आइन का कोई पेचीदा मसला जब आता था तो सुप्रीम कोर्ट वो करता। और तीसरा एपेलेट जुरिस्डिक्शन थे, जो हाई कोर्ट और नीचे से फैसले जाते थे, उस पर सुप्रीम कोर्ट अपना व्यू देती थी, उनको डिसाइड करती थी। अभी ये एपेलेट केसेस जो थे ये बिल्कुल साइड पर रख दिए गए थे, हो रहे थे फैसले इस पर भी, लेकिन काफ़ी हद तक स्लो था काम, क्योंकि इसमें 15-20 साल ऑलमोस्ट लग रहे थे सिविल केसेस में, या फौजदारी केसेस में भी कम टाइम लग रहा था, लेकिन लग रहा था। अभी जो एक दूसरी अदालत बनाई जा रही है, फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट, इसमें सिर्फ आईनी मसाइल सुने जाएंगे। जो एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन है वो भी इनके पास होगी, और जो जुरिस्डिक्शन है विद रिगार्ड टू ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन जो थी, जो आईनी मसाइल हैं, वो सारे फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट ही सुनेगी। सुप्रीम कोर्ट जो है वो सिर्फ अपील सुनेगी हाई कोर्ट के फैसलों के खिलाफ। जो हाई कोर्ट से नीचे से मसाइल आम आवाम के जाते हैं वो सिर्फ वो फैसले सुनेगी। इसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट को थोड़ा नीचे दर्जा दिया जा रहा है, और फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट जो है वो उससे ऊपर रखी जाएगी। इसकी रिटायरमेंट की एज होगी जो जजेस की, वो 68 ईयर्स होगी, और एक टेन्योर रखा जा रहा है कि 3 साल के लिए इनका चीफ जस्टिस और जजेस जो होंगे वो मेंबरान रहेंगे। सुप्रीम कोर्ट के वही 65 ईयर्स रखा जा रहा है। तो लगता ऐसा ही है कि सुप्रीम कोर्ट से जो जजेस रिटायर होंगे उनको फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट में लिया जाएगा और 3 साल का टेन्योर दिया जाएगा। साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस जो हैं वो सीनियर मोस्ट 5 जजेस से गवर्नमेंट जो है सेलेक्ट करेगी, और उनको भी 3 साल का टेन्योर दिया जाएगा। इसमें फ़ायदा ये होगा कि आगे कुछ चीज़ें और भी हैं कि चेक्स एंड बैलेंसेस का जो सिस्टम है, कि हुकूमत हमारी जुडिशरी पे भी थोड़ा सा कंट्रोल रहे, क्योंकि आजकल हमारी जुडिशरी पे किसी किस्म का कोई कंट्रोल नहीं है उनके अपने कंट्रोल के अलावा। अभी इसमें साथ ही साथ जो जुडिशल कमीशन है जजेस पर चेक रखने के, जिस तरह चेक्स एंड बैलेंसेस की मैंने बात की, उसकी कॉम्पोजिशन को भी चेंज किया जा रहा है। अभी
اس میں دو ججز ہوں گے جو فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا ہوں گے، اس کے چیف جسٹس ہوں گے، دو سینیٹرز ہوں گے، دو نیشنل اسمبلی کے ممبران ہوں گے، اٹارنی جنرل ہوں گے، لا منسٹر ہوں گے، اور ایک سینئر وکیل ہوں گے سپریم کورٹ کے جن نے 20 سال سے زیادہ پریکٹس کی ہو۔ ابھی جوڈیشل کمیشن ججز پہ نظر بھی رکھے گی کہ جو جج اب جو ایکسپیکٹڈ ہے ان سے ہائی کورٹ کا جج کہ یہ اتنے فیصلے دیں گے، یہ ایک ساؤنڈ مائنڈ کے قانونی اور آئین پر مشتمل ایک فیصلے دیں گے، تو وہ چیزیں جو ہیں ان پہ نظر رکھے گی۔ ان کے خلاف اگر کوئی کمپلینٹ ہوتی ہے تو وہ بھی جلد از جلد ڈیسائیڈ کی جائے گی۔ چونکہ اس میں حکومتی ممبران بھی موجود ہیں تو 1/3 میجورٹی پہ یہ ان کی میٹنگ کنوین ہو سکتی ہے۔ پہلے ایسے ہوتا تھا کہ ایک جج کے خلاف کوئی کمپلینٹ ہوتی تھی تو وہ 10 سال تک پینڈنگ رہتی تھی، اور جج ریٹائر ہو جاتے تھے لیکن ان کے خلاف وہ شکایت نہیں سنی جاتی تھی، اور وہ مسئلہ جو لوگوں کا ہوتا تھا، ہم نہیں کہتے کہ کیا مسائل تھے، لیکن ان کے خلاف جو الزامات وغیرہ جو بھی ہوتے تھے، مس کنڈکٹ کے ہوتے تھے یا ان کی انکمپٹنسی پہ بات ہوتی تھی، وہ کبھی بھی ڈیسائیڈ نہیں ہو پاتے تھے کیونکہ وہ ریٹائر ہو جاتے تھے، ان کی میٹنگ کنوین نہیں ہوتی۔ تو یہ بھی ایک پازیٹیو نقطہ ہے اس میں۔ ساتھ ہی ساتھ ججز کو اپوائنٹ کرنے کا طریقہ بھی چینج کیا گیا ہے۔ پہلے یہ تھا کہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل ہوتا تھا، اس میں میٹنگ ہوتی تھی، وہ رپورٹ لکھ کے پارلیمنٹری کمیٹی میں بھیج دیتے تھے۔ ابھی پارلیمنٹری کمیٹی اور جو سپریم جوڈیشل کاؤنسل ہے اس کو ایک ساتھ کر کے ان کی ایک سٹنگ میں ہی وہ ججز کو اپوائنٹ کریں گے۔ اس کی کمپوزیشن بھی پرووائڈ کی گئی ہے، جو کمپوزیشن جوڈیشل کمیشن کی ہے سیم وہی کمپوزیشن ہے، اور اس میں ایک ہی سٹنگ میں ججز کو اپوائنٹ کیا جائے گا، تو اس میں ٹائم کم کنزیوم ہوگا۔ پہلے سالوں سال لگ جاتے تھے ججز کی اپوائنٹمنٹ میں۔ ابھی اس میں چند نیگیٹو چیزیں بھی ہیں، پازیٹیو بھی آگے آ رہی ہیں، اس پہ بھی بات کریں گے۔ نیگیٹو چیزیں یہ ہیں کہ الیکشن کمشنر جو ہے وہ بیٹھا رہے گا جب تک ایک نیا الیکشن کمشنر ان کی ٹینیور کے بعد اپوائنٹ نہیں ہوتا، تو وہ تھوڑا سا مس یوز کیا جا سکتا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ ایک نیشنل اسمبلی یا پروونشل اسمبلی کا ممبر ہو، وہ پارلیمنٹری پارٹی کے خلاف جا سکتا ہے۔ پارٹی میں پہلے ڈیفیکشن میں آ جاتا تھا، ان کو پارٹی سے نکالا جا سکتا تھا، ان کو نکال پاتے تھے پولیٹیکل پارٹی والے، لیکن ابھی جو ہے پولیٹیکل پارٹی کا کوئی کنٹرول ایسا نہیں ہوگا، اور لوگ اپنی پولیٹیکل پارٹی کے خلاف ووٹ دے پائیں گے۔ جو ہمارے پولیٹیکل لیڈرز ہیں، جو کہ نہ صرف پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ زیادتی ہے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ عوام الناس اور خاص کر اس کانسٹیٹوئنسی کے لوگ جن نے ان کو ووٹ دے کر اسمبلی بھیجا ہے، ان کے خلاف بھی ظلم ہے، اور یہ ہارس ٹریڈنگ یا فلور کراسنگ اور کرپشن کا باعث بھی بن سکتا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ اس میں ایسے نقطے بھی آئے ہیں کہ آرٹیکل 199 کے خلاف جو ہمارے ریٹ پٹیشنز ہوتے ہیں، جو حکومت کے خلاف ہم کیسز فائل کرتے ہیں ہائی کورٹ میں، وہ ہائی کورٹ میں بھی سنے جا سکتے ہیں، اور اگر سپریم کورٹ کو لگتا ہے تو سپریم کورٹ میں بھی فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ میں بھی وہ خود کو ان کیسز کو ٹرانسفر کر سکتے ہیں۔ ان آرٹیکل 199 جو ریٹ پٹیشنز ہیں ان کے خلاف اپیل بھی فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ میں ہوگی، نہ کہ سپریم کورٹ میں، جو پازیٹیو ایک ایسپیکٹ دکھ رہا ہے، کیونکہ کیسز جلدی فیصلہ ہوں گے۔ ایک ٹائم لیمٹ بھی پرووائڈ کر دیا گیا ہے کہ اس ٹائم میں پرابلی 3 مہینے کا ٹائم ہے، کیونکہ کلاس ٹو کلاس ہم نہیں جا سکتے، ٹائم شارٹ ہوتا ہے۔ 3 مہینے کا ٹائم دیا گیا ہے کہ ان میں آپ نے فیصلے کرنے ہیں جتنے پینڈنگ کیسز ہیں۔ اس میں ابھی ایک چیز جس کو اور کرٹیسائز کیا جا رہا ہے کہ ایک پارٹی کو بین کرنے کے لیے فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا فیصلہ ہوگا۔ پہلے سپریم کورٹ کا فیصلہ ضروری ہوتا تھا، اور ابھی فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ جو ہے وہ اس پہ اپنا آخری فیصلہ دے گی کہ آیا کوئی پولیٹیکل پارٹی کو بین کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے، جس کو ایک نیگیٹیولی امپیکٹ بھی کیا جا رہا ہے، اور جس طرح تبصرہ کیا جا رہا ہے کہ اس کو ایبیوز بھی کیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ہائی کورٹ کے ججز جو ہیں ان کو ٹرانسفر کیا جا سکتا ہے ابھی ایک صوبے سے دوسرے صوبے ان کے کنسنٹ پر، لیکن وہ اس صوبے میں چیف جسٹس نہیں بن پائیں گے، اور کسی صوبے سے کسی کیس کو بھی دوسرے صوبے ٹرانسفر کیا جا سکتا ہے، یا فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ ٹرانسفر کیا جا سکتا ہے، جس کے دونوں پازیٹیو اور نیگیٹو امپیکٹ موجود ہیں۔ یہ ایک چھوٹا سا ایک تبصرہ تھا جو ہماری نئی امینڈمنٹ آ رہی ہے، اور کوشش کریں گے، ایک شارٹ رکھنے کی کوشش کی گئی تھی، لیکن کوشش کریں گے کہ اس پر اور بھی تبصرہ ہو، ایک ریٹن آرٹیکولیٹڈ فارم میں اس پر ایک تبصرہ ہو کہ اس کے نیگیٹو اور پازیٹیو کیا وہ ہیں۔ لیکن جہاں تک ایک کنفیوژن تھی عوام الناس میں کہ اس میں لایا کیا جا رہا ہے، یا ایک پروپیگنڈا اس کے خلاف ہو رہا تھا یا اس کے فیور میں پروپیگنڈا ہو رہا تھا، اس کو کلیریفائی کرنے کے لیے ایز اے پروفیشنل ہماری ڈیوٹی بنتی ہے، اور وہ ایفرٹ کی گئی ہے۔
تھینک یو سو مچ.